अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक बहन का मुझे मैसेज मौसूल हुआ, वो कहती है मौलाना साहिब, हम कैसे मालूम करें कि जो हमारी शर्मगाह से पानी निकल रहा है ये लकोरिया है या मनी है। तो आज मैं इस वीडियो के अंदर यही आपको वो समझाने की कोशिश करूंगा, लकोरिया और मनी में कैसे फ़र्क करेंगे। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ऐसी निशानी बताई है जिससे हम मालूम कर सकते हैं कि ये औरत की मनी है और ये मर्द की मनी है। ठीक है, क्योंकि हमारे दीन ने हमें हर चीज़ वाज़े तौर पर सिखाई है। देखिए ना, इतना पेचीदा मसला है और आजकल के लोग कहें कि भाई पता नहीं मौलाना साहब किस मौजू पर बात कर रहे हैं। इसके बारे में बताया है कि औरत की मनी का कलर कैसा होता है और मर्द की मनी का कलर कैसा होता है। ठीक है, लकोरिया क्या चीज़ है। ठीक है, तो आप कैसे पता करेंगे कि लकोरी और मनी में क्या फ़र्क है। तो ये मुख्तसर सी वीडियो है। नमाज रोज़े का मसला है, रोज़े का भी मसला, रमज़ान का महीना चल रहा है और नमाज का मसला है। ये बहुत अहम मसला है, इसको ज़रा ध्यान से बात को समाअत फरमाइएगा। मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, हदीस का मफ़हूम है, एक हदीस में पढ़ के आपके सामने सुना रहा हूँ। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मर्द की मनी गाढ़ी और सफ़ेद होती है, जबकि औरत की मनी पतली और जर्द होती है। ठीक है, मनी को पहचानने के 3 तरीके मैं आपको बताऊंगा। इसके अलावा फिर मैं लकोरिया के बारे में आपको बताऊंगा। ठीक है, तो देखिए जो मनी होती है उसको आप पहचानना चाहें तो जब आपको मनी की पहचान हो गई तो फिर आप खुद ब खुद लकोरिया की पहचान कर लेंगी, खुद ब खुद आप दूसरे पानी की पहचान कर लेंगी और मनी से गुस्ल फर्ज हो जाता है। ठीक है, मनी किसे कहते हैं। ठीक है, उसमें 3 अलामात में से एक भी पाई जाए तो मनी उसको कहा जाएगा। नंबर 1, मनी उसे कहा जाएगा कि जैसे अल्लाह के नबी ने फरमाया ना कि पहली अलामत क्या है, मर्द की मनी सफ़ेद होती है और औरत की मनी जर्द होती है। मर्द की मनी गाढ़ी होती है, औरत की मनी पतली होती है। एक तो ये फ़र्क है। ठीक है, तो ये वाज़े फ़र्क इंसान पता कर लेते हैं, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि हर औरत की मनी जर्द हो। जो औरतें तंदुरुस्त होती है, ताकत के एतबार से ठीक होती है, उनकी उनकी मनी भी सफ़ेद हो सकती है। तो ये कोई कुल्ली नहीं है। ठीक है, लेकिन अमूमन जो हुक्म लगाया जाता है वो इसी बात पर लगाया जाता है कि मनी जो औरत की होती है वो जर्द रंग की होती है। ठीक है, एक फ़र्क तो ये है। दूसरा फ़र्क इसके अंदर ये बताया जाता है कि जो मनी होती है ना, चाहे वो मर्द की हो चाहे वो औरत की हो, ठीक है, वो उसमें जो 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 महक आ रही होती है ना उसके अंदर, वो आटा, जैसे औरतें आटा गूंद रही होती हैं, आटा गूंदते वक्त जो आटे की महक आती है, इस तरीके से उस मनी की महक आ रही होती है, चाहे वो मर्द की हो चाहे वो औरत की हो। ठीक है, और तीसरा फ़र्क इसके अंदर ये है कि जो मनी होती है ये शहवत के साथ निकलती है। या इंसान ने ख्वाब देखा या बदख्वाबी हुई, यानी कि ख्वाब याद ना हुआ या ख्वाब देखा, कोई भी ऐसा मसला हुआ। ठीक है, या फिर मियाँ बीवी अज़दवाजी ताल्लुक़ कायम कर रहे थे या मुश्तरक कोई भी ऐसा काम कर लिया कि शहवत के साथ मनी निकली और निकलने के बाद जो मर्द का उज़्व तनासुल है वो ठंडा पड़ गया। ठीक है, वो उसके जो है ना उसमें सख्ती कम हो गई। औरत का जो जिस्म है वो ठंडा हो गया, यानी कि पहले शहवत थी वो हल्का हो गया। तो इसको मनी कहते हैं। ठीक है, ये मेन फ़र्क है मनी निकलने का। ठीक है ना, आपको ये बात समझ आ गई होगी। ठीक है, इससे तो गुस्ल फ़र्ज़ हो जाता है। ठीक हो गया। अब रही बात दूसरी, जो इसके अलावा जो कतरे होते हैं, कुछ कतरे ऐसे होते हैं जो सोचने से निकलते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर किसी के दिमाग में बात आई, काश मैं उस लड़की के साथ होता, मैं उस लड़के के साथ होती तो मैं ये करता वो करता। दिल में गंदे गंदे ख्यालात आ रहे हैं, किसी को देखकर अजीब सी फीलिंग हो रही है या गंदी मूवीज़ देख रहे, उस वक़्त जो ख्यालात आते हैं, इससे जो इंसान जो कतरे निकलते हैं इसको मज़ी कहते हैं। क्योंकि इससे शहावत बढ़ रही होती है, शहावत कम नहीं होती है। तो जब शहावत बढ़ रही हो तो इसको मज़ी, जो इस वक़्त जो कतरे निकलते हैं मज़ी होते हैं। ये कपड़े तो नापाक कर देते हैं लेकिन इससे गुस्ल फ़र्ज़ नहीं होता है। और तीसरे नंबर पर जो मैंने आपको बताना है, वो पानी होता है कि जो यानी कि इंसान कुछ सोच भी नहीं रहा, कुछ भी नहीं है, ना शहवत से निकला, कुछ भी नहीं है, बस ऐसे ही कपड़े ख़राब हो जाते हैं। जैसा कि औरत के बारे में आता है, लकोरिया के बारे में, औरत काम कर रही है तो वो पानी निकल रहा है शर्मगाह से।
ٹھیک ہے، بازار جا رہی تو شرمگاہ سے پانی نکل رہا ہے، تو اس کی جو عموماً جو نشانی بتائی جاتی ہے وہ یہی بتائی جاتی ہے، اس کی جو نشانی ہے جو عورت کی وہ سفید، اس کو وائٹ پانی بھی کہا جاتا ہے، سفید کلر کا، کیونکہ ڈاکٹر حضرات اس کے بارے میں بہتر سمجھتے ہیں، وہ آپ کو بہتر بتائیں گے، لیکن جو امام نووی رحمہ اللہ ایک بہت بڑے اللہ والے گزرے ہیں، جو انہوں نے ایک فرق بتایا ہے، وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، اپنی کتابوں میں جو لکھا ہے وہ میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں، میں آپ کو جو سفید زردی جو وہ مائل ہوتا ہے جو ہے نا، اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ جو ہے نا یہ منی ہے، سوری یہ لکوریا ہے یہ والا، ٹھیک ہے۔ جیسا کہ موٹے رنگ کا یعنی کہ موٹا سفید پانی نکل آئے یا پھر زرد نکل آئے، ٹھیک ہے، موٹا سفید پانی نکل آئے یا زرد نکل آئے، اس کو لکوریا کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے نا، تو یہ لکوریا ہے اور وہ منی ہے، ٹھیک ہے۔ اور یاد رکھیں لکوریا میں جو عورت ہے نا اس کو نماز معاف نہیں ہوتی ہے، اس کو روزہ معاف نہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ لکوریا میں غسل تو فرض نہیں ہوتا، لیکن اگر عورت کو اس قدر زیادہ لکوریا آ رہا ہے کہ اس کو وقت ہی نہیں مل رہا نماز پڑھنے کا، تو پھر شریعت کہتی ہے کہ یہ معذور ہے، ٹھیک ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ معذور ہے۔ معذور اسے کہا جاتا ہے کہ جس کو اتنا وقت بھی نہیں مل رہا کہ نماز پڑھ سکے۔ اب وہ کیا کرے گی؟ یعنی کہ نماز کے وقت وہ وضو کر لے گی، اور جب تک نماز کا وقت رہے گا اس وقت تک وہ اس کا وضو برقرار رہے گا، لکوریا نے اس کا وضو نہیں ٹوٹے گا، وہ نماز بھی پڑھ سکتی، قرآن پاک کی تلاوت بھی کر سکتی۔ ہاں، اس کے علاوہ خون نکل آتا ہے، ہوا خارج ہو جاتی ہے، تو اس سے اس کا جو ہے نا وضو ٹوٹ جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس کو معذور کے حکم میں کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو روزے کے بارے میں یہ حکم ہے، روزہ عورت رکھے گی، ٹھیک ہے، روزے، لیکن ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ اگر عورت اس دوران لکوریا تھا، عورت شرمگاہ میں، دیکھیں میں کھل کر بات کرنے والا ہوں تاکہ آپ کو بات سمجھ آ جائے، عورت نے شرمگاہ میں انگلی داخل کی، ٹھیک ہے، تو وہ تر ہو گئی، پہلے خشک انگلی تھی وہ تر ہو گئی، پھر دوبارہ انگلی داخل کی، کیونکہ پانی نکل رہا ہوتا ہے تو عورت پریشان ہو رہی ہوتی ہے، تو یہ کام کر رہی ہوتی ہے، تو دوبارہ داخل کی تو اس سے اس کا روزہ فاسد ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ تمام چیزیں تھی۔ اچھا، اسی ضمن میں ایک مسئلہ پوچھا گیا کہ مولانا صاحب ایک عورت رات کو سوتی، اس کو اکثر اس کو لکوریا اس کو ہوتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن رات کو سوئی، صبح اس کے کپڑے خراب ہیں، تو اب صورت میں کیسے فرق کرے لکوریا ہے کہ منی ہے؟ اب اس کا جواب سمپل صحیح ہے، اگر تو اس کو خواب رات کو سوئی تھی، اس کو خواب آیا، ٹھیک ہے، یا تو خواب آتا ہے کپڑے خراب ہوتے، یا خواب نہیں آتا ہے، یا تو اس کو خواب آ گیا ہے، خواب اس کو آیا ہے، تو پھر تو ظاہری بات ہے یہ احتلام ہے، یہ منی نکلی ہے، اس پر غسل کرنا پڑے گا، یا اس کو جو ہے نا بدخوابی ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ اس کے وہ منی نکلی ہے اس کی، تو اس صورت میں بھی جو ہے نا اس کو پکا یقین ہے منی ہے یہ، تو اس صورت میں بھی ضروری نہیں کہ خواب آئے تو منی نکلتی ہے، بغیر خواب آئے بھی منی نکل آتی ہے، لیکن اس کو یقین ہے کہ نا یہ احتلام نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ احتلام نہیں ہے، یہ جو نکلا ہے یہ لکوریا ہی ہے، یہ والا، اس کو پہچان ہے اس کی، وہ اس کو دیکھ رہی ہے، اس کو پکا پتہ ہے کہ لکوریا ہے یہ، تو پھر اس پر غسل فرض نہیں ہوگا، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ طریقہ کار ہے کہ آپ پہچانیں اس کو، کس طرح پہچان سکتے ہیں لکوریا ہے، کس طرح پہچان سکتے ہیں وہ ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ کو کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ضرور ملا ہوگا۔ دعا میں یاد رکھیں، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، اور اس ویڈیو کو آگے شیئر ضرور کیجیے گا، اور اپنے لیڈی ڈاکٹر سے ضرور رجوع کریں، وہ اس کے بارے میں آپ کو بتائیں گے کیا چیز ہے کیا نہیں ہے۔ السلام علیکم۔